अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ समीउल्लाह दरवेश और आप देख रहे हैं वॉक विद समी। मैं एक ऐसे हसीन वादी के सफ़र पर आज निकला हूँ जो यहाँ से तकरीबन 20 किलोमीटर आगे फैला हुआ है। वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन। ये वादी बहुत ही खूबसूरत सरसब्ज़ पहाड़, बहते चश्मे इस वादी की खूबसूरती में मज़ीद इजाफा करती है। सबसे ख़ास बात यह है कि इस सफ़र के आखिर में मैं आपको एक ऐसा मंज़र दिखाऊं जिसके लिए मैं यहाँ आया हूँ। जनाब वाला ये है खूबसूरत वादी उशेरई दरा। इस वक्त मैं अलमास के इस खूबसूरत मुकाम पर मौजूद हूँ। अलमास का ये पॉइंट बेतहाशा खूबसूरत है। आप देख सकते हैं नीचे दरिया है। आजकल पानी का बहाव थोड़ा कम है। ये वादी अपना सादा और मेहनती लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। ज़्यादातर डिपेंड लोग एग्रीकल्चर पर यहाँ करते हैं। और ये डीपू बाज़ार में पहुँचने वाला हूँ। इस बाज़ार का नाम डीपू है, डीपू अलमास। यहाँ पर आपको सब कुछ मिल सकता है, फर्नीचर से लेकर जितने भी ज़रूरती ज़िंदगी के अशिया यहाँ पर आपको सब कुछ मिलते हैं। इसीलिए इस बाज़ार का नाम डीपू है। वादी उशेरई का सबसे बड़ा और ख़ूबसूरत बाज़ार तरपतार बाज़ार, यहाँ पहुँचने वाला हूँ मैं। ये बहुत ही प्यारी बाज़ार है, आप आगे देख सकते हैं। ये है जनाब वाला तरपतार बाज़ार। तरपतार बाज़ार के बारे में मैंने बुज़ुर्गों से सुना है, मुकामियों से, कि ये उशेरई दरा का सबसे कदीम बाज़ार है। आप देख सकते हैं यहाँ पर होटल्स वगैरह सब कुछ दस्तयाब है खाने पीने के लिए। इसके अलावा आप यहाँ पर रात को भी स्टे कर सकते हैं। तरपतार बाज़ार से निकलकर यहाँ तक पहुँच गया हूँ। बहुत ही प्यारी व्यू है। सड़क के दोनों जानिब मकई का फसल बिल्कुल तैयार है। किसान लगे हुए हैं, खेतों में मकई का फसल काट रहे हैं आजकल। तो जनाब वाला फाइनली मैं चौड़न बाज़ार में एंटर हो चुका हूँ। यहाँ पर बहुत सारे मेडिकल स्टोर हैं। वादी उशेरई का सबसे बड़ा हस्पताल भी यहाँ पर है। इस बाज़ार में एक काफ़ी मशहूर और ख़ूबसूरत बाज़ार है। बहुत ही खूबसूरत और मीठे पानी वाला चश्मा था। इससे पानी पीने के बाद मज़ीद टाइम ज़ाया किए हुए जिस काम के सिलसिले में मैं जा रहा हूँ वहाँ जाते हैं और यकीनन आपको वही काम दिखाता हूँ जिसके लिए मैं जा। सो लेट्स वॉक विद समी। मंजिल पहुँचने तक फ़िलहाल आप मेरे साथ वादी उशेरई के ये खूबसूरत नज़ारे एंजॉय करें। इस सफ़र में मेरे साथ है गरीबों का सरफराज, जो अक्सर धोखा दे जाता है। आप लोगों ने सुना होगा कि सरफराज कहीं धोखा नहीं देता, लेकिन ये सरफराज अक्सर धोखा दे जाता है। यहाँ से ये नज़ारा आप चेक करें नीचे, बहुत ही खूबसूरत। नीचे छोटे छोटे पावर हाउस बनाए गए हैं। ये सामने वाला व्यू तो लाजवाब है। उशेरई ख़ास से निकलकर वादी और भी खूबसूरत हो जाती है। आप ये देख सकते हैं सड़क के दोनों जानिब ग्रीनरी, जापानी फल के बागात और बहुत सारे बागात हैं। मैंने पहले बताया था आपको कि एग्रीकल्चर यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा है। जहाँ पर पानी ज़्यादा हो वहाँ पर एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा हो। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, ये है उशेरई दरा का सबसे कदीम चिनार का दरख्त। मैं आपको नज़दीक से दिखाने की कोशिश करूँगा। ये बहुत ही खूबसूरत व्यू है, आप देख सकते हैं।
نیچے یہ خوبصورت چھوٹا سا مسجد بنایا ہوا ہے چنار کے درخت کے ساتھ۔ اس کا سایہ بہت زیادہ اثردار ہوتا ہے، گرمیوں میں لوگ اس کے سائے کے نیچے بیٹھ جاتے ہیں۔ یہاں پر یہ چھوٹے چھوٹے آبشار بنے ہوئے ہیں، لیکن یہ سب سے قدیم درخت ہے، سب سے قدیم جناب والا پالام پہنچ چکا ہوں۔ اب میں یہاں مین روڈ کو چھوڑنے والا ہوں اور ایک اور خوبصورت وادی میں داخل ہونے والا ہوں۔ خواتین و حضرات، یہ اب میں امریت وادی میں داخل ہو چکا ہوں۔ اب یہاں سے میرا ڈیسٹینیشن بھی قریب آ چکا ہے اور یہ خوبصورت وادی ہے، آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سارا کا سارا امریت کے بالکل انیشلی پوائنٹ ہے۔ آگے جانے والا ہوں تو آگے آپ میرے ساتھ اب انجوائے کریں یہ خوبصورت نظارے امریت وادی امریت کے۔ امریت تے کنا یار دی شروع شو برا دی اخیری سره پورې چې کوم کلاوډز دی وریځې دي نه خو بیا ته چې کوم ډنډې یادې زګور ډنډې هغه غیره دي دې سر باندې یہ اوپر جتنا بھی نظر آ رہا ہے یہ سارا امریت ہے۔ بہت ہی خوبصورت ویلی اور وادی ہے۔ وادی کے بیچ میں بالکل یہ خوبصورت کھیت جس میں مختلف قسم کے باغات آپ دیکھ سکتے ہیں۔ شلغم کا آج کل سیزن ہے، یہاں پر اسٹرابیری بھی ہے کھیتوں میں، اور جاپانی پھل اور دوسرے مختلف قسم کے فروٹ فارمز بھی یہاں موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ وہاں تک یہ لاسٹ تک یہ سارا کا سارا امریت ہے۔ اس کے بعد پھر کوہستان اور جبئی شندور کا علاقہ شروع ہوتا ہے۔ لیڈیز اینڈ جنٹلمین، فائنلی میں اپنے ڈیسٹینیشن تک پہنچ چکا ہوں۔ جس کام کے سلسلے میں آیا تھا یہ دکان فی الحال بند ہے، دکاندار صاحب ابھی آ رہا ہے۔ یہ سرفراز ہے جو دھوکہ نہیں دیتا، اور یہ ارد گرد کے یہ خوبصورت نظارے تب تک آپ چیک کریں جب تک دکاندار صاحب آئیں گے۔ یقیناً جلد ہی میں آپ کو وہ نایاب اور قیمتی چیز دکھانے والا ہوں جس کے سلسلے میں آیا ہوں۔ ویسے تو وہ مارکیٹ میں کہیں بھی اویلیبل ہوتی ہیں، لیکن یہاں کے جو ہوتے ہیں یہ بالکل نیچر پیور اور آرگینک ہوتے ہیں۔ فی الحال آپ شلغم کا یہ پام چیک کریں۔ اس کو یہاں سے اپروو کرنے کے بعد دھویا جاتا ہے، پیک کیا جاتا ہے اور ملک کے مختلف منڈیوں تک یہ پہنچایا جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، فائنلی دکاندار صاحب آ چکے ہیں اور آپ یہ پروسیس دیکھ رہے ہیں۔ یہ ہے بالکل پیور خالص شہد، ہمارے وادی عشیرہ امریت کا بالکل خالص شہد آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے، یہ بالکل صاف ستھرا شہد ہے۔ ہم اسے تقریباً ہر سال خریدنے یہاں آتے ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بالکل پیور ہے، یہ وہ فارمز والا شہد نہیں ہے جو سڑکوں کے کنارے شوگر ڈال کے مکھیوں سے زبردستی نکالتے ہیں۔ یہ یہاں کے جو لوکل مکھیاں ہوتی ہیں پہاڑوں میں اور گھروں میں رہتی ہیں، اس کا شہد ہے۔ یہ پروسیس اب جاری ہے، وزن کے ساتھ ساتھ اس کو صاف کیا جا رہا ہے اس ڈبے میں۔ میرا دوست طاہر رحمان بھی ہمارے ساتھ ہیں جو یہاں کا لوکل ہے۔ جناب والا، یہ تھا ہمارے آج کا سفر، یہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے پیچھے ہم آئے تھے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں۔ ایسے مزید اور خوبصورت ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔